स्टार्ट कर दूं? जी। तो बेसिकली अबू अलास को जब पकड़ा गया और उनके बदले में जो रकम मंगवाई गई उसमें हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा ने, हजरत ज़ैनब बिनते मोहम्मद रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कुछ माल भेजा, जिसमें कि हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का एक हार भी मौजूद था। तो उसको देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज्बाती हो गए, और जिस अंसारी ने पकड़ा, जिस सहाबी ने पकड़ा था उनको, अबू अलास को, उनको बुलाया और उन्हें बोला कि अगर तुम इजाजत दो तो ये हार मैं वापस कर दूं अपनी बेटी को। तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, जैसे आपकी मर्जी है, जैसे आप करना चाहें। तो वो सारा का सारा माल हजरत जैनब को बेसिकली हार समेत वापस कर दिया गया, और अबू अलास को इस शर्त पे छोड़ा गया कि वो जाकर हजरत जैनब को मदीना भेज देंगे, ठीक है। और वैसे भी हजरत अबू अलास ने कोई जबरदस्ती नहीं रोका हुआ था, दिल के बहुत अच्छे इंसान थे, और दोनों मियाँ बीवी में बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। और ये अब थोड़े से आगे जाके ये मुसलमान हो जाएंगे, तब इनकी पूरी स्टोरी पढ़ेंगे। तो दोनों मियाँ बीवी में बेसिकली बहुत ज्यादा मोहब्बत थी, और उस वक्त तक ये हुक्म नहीं नाजिल हुआ था कि जी मुसलमान बीवी मुशरिक शौहर के साथ नहीं रह सकती। ये हुक्म बाद में नाजिल हुआ था। तो हजरत जैनब उनके साथ ही थी। ये अबू अलास थे कौन? ये बेसिकली हजरत खदीजा की बहन के बेटे थे, हजरत हाला जो थी उनके बेटे थे बेसिकली, और अभी मुसलमान नहीं हुए थे। तो ये इनका वाकया था। इन्होंने जाकर फिर वादे के मुताबिक कि मैं जैनब को भेज दूंगा, हजरत जैनब को बताया, हजरत जैनब को तैयार किया और अपने भाई कनाना से कहा कि तुम जैनब को लेकर जाओ। और उन्होंने गलती ये की कि दिन दहाड़े निकल गए। दिन दहाड़े वो हजरत जैनब को लेकर निकले हैं मदीना भेजने के लिए, ऊंट पे बिठाया है। तो मुशरिकीन जमा हो गए मक्का से बाहर निकलते वक्त। मुशरिकीन मक्का जमा हो गए, उन्होंने कहा कि हम तो इसको नहीं जाने देंगे, और उन्होंने हमला करना शुरू कर दिया। एक शख्स था जिसने बेसिकली ऊंट की टांगों पे हमला किया, और उसका नाम था हब्बार इब्न अल असवद इब्न अल मुत्तलिब। उसने ऊंट की टांगों पे हमला किया, ऊंट ऊपर को उछला है, हजरत जैनब ऊपर बैठी हुई थी, हजरत जैनब नीचे गिरी हैं, और नीचे गिरकर बेसिकली कहा जाता है कि वो हामिला थी, उनका बच्चा जाया हुआ, खून बहने लगा, और इन्हीं जख्मों की ताब ना लाते हुए बेसिकली मदीना वो हिजरत कर जाएंगी, लेकिन कुछ ही साल के बाद उनकी डेथ हो जाती है। वो दूसरी बेटी आप सल्लम की, जिनकी बेसिकली शहादत होती है, डेथ होती है। इससे पहले आपको पता है हजरत कलसूम की डेथ होगी, शहादत होगी, और वो 20 रमजान को होगी। उस पर अभी हम जाने लगे। तो ये हजरत जैनब की स्टोरी है। वहां पे वो गिरती हैं और उनको जख्म आते हैं। तो कनाना जो है बेसिकली वो लड़ तो रहे होते हैं, लेकिन वो फिर उस वक्त तो खैर वो मुशरिक ही होते हैं, लेकिन वो सामने खड़े हो जाते हैं कि जी अब कोई अगर किसी ने अब कुछ कहा ना तो ये वो मेरे हाथ से जाएगा वगैरह, यानी मजीद सख्ती वो करने लगते हैं। तो पीछे अबू सुफियान को पता चल जाता है कि जी क्या चल रहा है। अबू सुफियान भागा भागा आता है घोड़े पे, और सारों को वापस भेज देता है, और कनाना से कहता है कि तुमने इतनी बेवकूफी की है, तुम इसको दिन दहाड़े लेकर जा रहे हो, तुम क्या समझते हैं हम जाने देंगे? वापस जाओ तुम दोनों, और किसी रात को ले जाना, हमने इस औरत का क्या करना है, हम इस औरत को रख के क्या करेंगे? तो अबू सुफियान ने बेसिकली अकलमंदाना बात की, एक हिकमत वाली बात की जो एक बड़ा शख्स ही कर सकता है, और वो बाद में मुसलमान हो जाते हैं अल्टीमेटली 8 हिजरी के बाद। तो फिर किसी रात के वक्त कनाना हजरत जैनब को लेकर अल्टीमेटली उन्हें मदीने छोड़ दिया गया, ठीक है। ये वाकया होता है। उसके बाद मुशरिकीन जो है मक्का वापस जाते हैं ग्रुप्स में भागकर 17 रमजान को ही, और जो पहला शख्स एंटर होता है वो एंटर होते ही उसका बुरा हाल होता है। वो बता रहा होता है कि जी सारे के सारे मारे गए, सारे जो जो रईस थे, क्या अबू जहल, क्या अबुल बुख्तरी, क्या उतबा, क्या शेबा शेबा, क्या उकबा, और उमैया बिन खल्फ, क्या सारे के सारे बेसिकली मारे गए, और बाकी सारे कैदी बन गए। तो लोग समझे कि जी ये मजाक कर रहा है, ये पागल हो गया है। तो लोगों ने उससे पूछा कि भाई उसका क्या बना, वो जो सफवान था, सफवान बिन उमैया था। तो इसने बोला कि जी सफवान तो तुम्हारे सामने बैठा है, सफवान सामने बैठा हुआ था। सफवान बेसिकली उमैया बिन खलफ का बेटा है, ठीक है, ये भी बाद में मुसलमान हो जाएंगे। तो कहता है कि जी सफवान तो तुम्हारे सामने बैठा है, लेकिन मैंने देखा कि इसके अब्बा को पकड़ के कैसे उन लोगों ने मारा और क्या हाल किया उसका, ठीक है। तब लोगों को यकीन आया। और अबू लहब तो वही था ना, उसने अपनी जगह अपने एक मकरूज को भेजा था। तो अबू लहब बेसिकली उसको यकीन नहीं आ रहा था, पक्का यकीन नहीं आ रहा था। तो उसने कहा कि मैं अबू सुफियान से मिलूंगा तो बात करूंगा। अबू सुफियान जो उसका वो जो था पूरा का पूरा काफिला उसको लेकर वापस आ रहा था। वो वापस पहुंचा तो वो अबू सुफियान और अबू लहब की मुलाकात हुई हजरत अब्बास के घर पे। और वहां पे जाके अबू लहब ने पूछा तो अबू सुफियान ने बोला कि हमें भी यही खबर मिली, और खबर बिल्कुल सच्ची है, ऐसा ही हुआ है। ये सारे के सारे हमारे दोस्त रिश्तेदार ये सारे के सारे मारे गए। हर घर में फौतगी हुई है, हर घर के लोग मारे गए हैं, हर घर में वावेला मचा है, बुरी खबर आई है।
تو اس پر ابو لہب کو یقین نہیں آیا، اور ابو سفیان نے یہ بھی کہا کہ مسلمانوں کی کوئی غیر سے بھی مدد ہوئی ہے۔ تو اس پر عباس کے گھر کا ملازم اور ان کی بیوی، وہ دونوں مسلمان تھے، وہ سن رہے تھے، تو وہ جو ملازم تھا وہ کہنے لگا کہ ہاں وہ فرشتے تھے جنہوں نے مدد کی مسلمانوں کی۔ تو یہ سن کر ابو لہب کو اتنا غصہ آیا کہ یہ بول رہا ہے اور مسلمانوں کی حمایت کر رہا ہے، اوپر سے یہ ہمارے درمیان میں بول رہا ہے، اس کو پکڑ کے پیٹنا شروع کر دیا۔ ام فضل بچانے آئی تو ام فضل کو بھی پیٹنا شروع کر دیا۔ تو ام فضل بولی کہ عباس گھر پہ نہیں ہے، تو اس کی غیر موجودگی میں تم یہ کام کرتے ہو، یہ جیٹ تھا نا ام فضل کا، ابو لہب جو ہے، تو اس کی غیر موجودگی میں تم یہ کام کرتے ہو کہ اس کے گھر والوں کو پکڑ کے مارتے ہو۔ تو اس پر ابو لہب کو خیال آیا کہ وہ کیا نیچ کام کر رہا ہے، اس نے چھوڑا اور اپنے گھر چلا گیا، اور الٹیمیٹلی اسی ڈپریشن میں، اسی پریشانی میں وہ کچھ دن کے بعد خود ہی مارا گیا، خود ہی مر گیا بےچارا گھر پہ۔ تو شروع میں جو خواب دیکھا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی نے، وہ خواب بیسکلی عتیقہ جن کا نام تھا، عاتقہ جن کا نام تھا، وہ خواب سچا ہوا۔ ہر گھر پہ پتھر لگا آ کے، ہر گھر میں بری خبر پہنچی، ہر گھر میں لوگ مارے گئے، ہر گھر کے لوگ مارے گئے۔ دوسری طرف مدینہ میں کیا ہو رہا ہے، 20 رمضان کو مسلمان مدینہ میں انٹر ہوئے۔ حضرت زید بن حارثہ پہلے صحابی تھے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسوہ اپنا اونٹ دیا اور انہیں بولا کہ تم تیزی سے جاؤ اندر جا کے خبر دو۔ وہ اندر گئے اور انہوں نے بھی جا کے خبر دی کہ فلاں سردار مارا گیا، فلاں سردار مارا گیا، فلاں بھی مارا گیا، اور اللہ نے ہمیں فتح سے نوازا ہے۔ تو اس پر جو مشرکین تھوڑے بہت رہ گئے تھے نا، اور جو منافقین تھے، وہ بولنے لگے یہ تو پاگل ہو گیا، اور یہ کسوہ کے اوپر اس لیے بیٹھ کے آیا کہ خدا نہ خواستہ ان کے مطابق بیسکلی آپ سے سلم کو شاید کچھ ہو گیا، اس لیے یہ کسوہ پہ آیا اور یہ پاگلوں جیسی باتیں کر رہا ہے، اتنے سردار کیسے مارے جا سکتے۔ بیسکلی اتنی بڑی بات تھی کہ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں داخل ہوئے ہیں تو سب کو پھر یقین ہو گیا کہ جی ایسا ہی ہوا ہے، اور مدینہ کے جو باقی مشرکین تھے وہ سارے کے سارے مسلمان ہو گئے۔ مدینہ میں اب کوئی مشرک نہیں بچا، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اب شرک کی چلنے والی یہاں پہ ہے نہیں، اب فتح ہو گئی ہے اسلام کی۔ اور لیکن اس کا نقصان یہ ہوا کہ جو زبردستی مسلمان ہوئے تھے وہ لوگ، ان میں سے اکثر وہ منافق بن گئے۔ بیسکلی منافقوں کی جو ابتدا ہے وہ البتہ یہاں سے ہو گئی۔ اور اسی دن 20 رمضان کو ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی ہی بیٹی حضرت رقیہ کی فوتگی کی خبر ملی، ان کی ڈیتھ ہوئی اسی دن۔ اور بیسکلی اسی دن ان کی فوت ہونے کی کیا حکمت ہو سکتی ہے، کیا وجہ بن سکتی ہے؟ بیسکلی اللہ تعالیٰ دکھانا چاہتے تھے کہ اصل جو خوشی ہے نا، اصل جو کامیابی ہے، اصل جو فتح ہے، وہ صرف جنت کی ہے۔ دنیا ٹیسٹ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دنیا میں مدد بھی ملے گی، فتح بھی ملے گی، لیکن آزمائشیں بھی آئیں گی، یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی جائیں گی۔ اصلی خوشی، اصلی سیلیبریشن، انجوائمنٹ، ریلیکسیشن، یہ سارا کچھ جنت میں ہوگا۔ جنت پر قیاس نہ کر لے کوئی بھی دنیا کو، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح دنیا اور جنت دونوں، بیسکلی دنیا میں خوشیاں اور غم دونوں اکٹھے چلتے رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اکٹھے چلتے رہے، تو پھر ہم کیا چیزیں ہیں؟ ہم یہ سوچ لیں کہ جی ہماری زندگی میں خوشیاں ہی رہیں گی اور غم کبھی آئیں گے نہیں، تو کتنی غلط سوچ ہے جو کہ ہماری ہے۔ اس کے بعد اسی دن مزید جو وکٹری ملی تھی، اس کی فتح ملی تھی، اس کی پریڈکشن آلریڈی سورہ روم میں ہو چکی تھی۔ سورہ روم کب نازل ہوئی تھی؟ مکہ کے شروع کے دنوں میں نہیں، شروع کے سالوں میں، سمجھے تیسرے چوتھے سال میں مکہ کے، اس وقت نازل ہوئی تھی۔ اور یہ صورت ہم دیکھ لیتے ہیں، اس میں بیسکلی اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، غلبت روم، روم جو ہے وہ ڈیفیٹ ہو گیا، ہار گئے رومنز۔ اس کا مطلب یہ کہ رومنز جو تھے وہ پہلے ہارتے ہی رہتے تھے، پاسٹ میں ہارتے رہتے تھے، فی ادنى الارض، قریب کی زمین میں، بہت زیادہ دور نہیں رہتے تھے، وہم من بعد غلبہم سیغلبون، لیکن ان کے اتنی دفعہ ہارنے کے بعد ان قریب اب فیوچر میں یہ ہوگا کہ وہ جیت جائیں گے۔ تو یہ وہ دن تھا 17 رمضان، جس دن بیسکلی روم جو تھا، رومن جو تھے وہ بھی جیت گئے، ٹھیک ہے؟ ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب کی۔ یہ رومنز کون تھے؟ یہ بیسکلی کرسچنز تھے، عیسائی تھے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب کی اسی دن مسلمان جیتے غزوہ بدر میں، اسی دن رومنز بھی جیتے اگینسٹ پرشینز۔ پرشینز کون تھے؟ جو کہ آتش پرست تھے، وہ لوگ بھی مشرک تھے، ان کے خلاف اہل کتاب جیت گئے، اور یہاں بھی مشرک تھے، ان کے خلاف مسلمان جیت گئے۔ آگے دیکھیں، فی بضع سنین، کچھ ہی سالوں میں، چند سالوں میں جیت جائیں گے۔ للہ الامر من قبل و من بعد، فیصلہ پہلے بھی اللہ کا تھا، فیصلہ
फैसला बाद में भी, हुक्म बाद में भी अल्लाह का। ये क्या हुक्म कि पहले वो हारते रहते थे बेचारे रोमन्स और अब वो जीत जाएंगे। पहले मुसलमानों पर जुल्म होता था और अब मुसलमानों को गलबा मिलेगा। व यौमइज़ यफ़रहुल मुमिनून, और इस दिन मुसलमान खुशियां मनाएंगे। ये क्या है? ये बदर की प्रेडिक्शन है कि जिस दिन रोमन्स जीतेंगे ना, उसी दिन मुसलमान भी खुशियां मना रहे होंगे। और मुसलमान किस चीज की खुशियां मना रहे होंगे? वो आज के दिन पता चल गया, 17 रमजान को मुसलमान गज़वा बदर जीत गए, उस पर पता चला। बिनस्रिल्लाहि, अल्लाह की मदद से, यंसुरु मन यशा, वो मदद करता है जिसकी वो चाहता है, वहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और वो बहुत ज्यादा जबरदस्त, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है। तो ये अल्लाह ताला ने ऑलरेडी बता दिया था ऐसा होगा और ऐसा ही हुआ। ये मौजज़ा है कुरान मजीद का। इसके बाद बदर के जो लोग थे उनके स्टेटस के बारे में हमें पता चलता है। उनके शुहदा और उनके गाजियों का बहुत बड़ा रुतबा, बहुत बड़ा मर्तबा था जो अल्लाह ताला ने उन्हें दिया, क्योंकि पहली जंग थी, इतने कमजोर थे, उसमें भी वो भागे नहीं बल्कि बहादुरी से लड़े। एक मर्तबा हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लम के पास मौजूद थे और आप सल्लम ने हजरत जिब्राईल से पूछा कि तुम्हारे जो फरिश्ते जंग में लड़े थे गज़वा बदर में, तुम लोग उनके बारे में क्या कहते हो? तो हजरत जिब्राईल ने फरमाया कि हम तो उन्हें बहुत ऊंचा मकाम देते हैं, बहुत उनका ताजीम करते हैं हम उनकी। तो आप सल्लम ने फरमाया कि हम भी बदर के गाजियों और शोहदा की बहुत ज्यादा ताजीम करते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने अपने जमाने में जब सबकी सैलरीज फिक्स की थी ना, तो सबसे पहले तो उन्होंने अशरा मुबशरा को रखा था और नंबर 2 पे उन्होंने इन्हीं को रखा था, बदर के शोहदाए बदर के बाद बेसिकली जो बदर के गाजी थे सारे, उन सबको बदरियून उन्हें कहा जाता है, सारे बदरियून को रखा था। तो ये फैसला कुन फतह थी जो अल्लाह ताला ने दी, यौमुल फुरकान था ये, इसने हक और बातिल में फर्क कर दिया। और इसके बाद मुसलमानों की बाकायदा एक मजबूत जमात बन गई, उनकी पहचान बन गई, स्ट्रॉन्ग मिलिट्री प्रेजेंस हो गई उनकी उस पूरे इलाके में, और अल्टीमेटली लोग इर्द गिर्द के मुशरिकीन सारे के सारे उनसे डरने लगे। टोटल 70 मुशरिकीन के लोग थे जो कि मारे गए थे और 70 ही उनके कैदी बने, जबकि मुसलमानों के 15 से 20 के दरमियान शहादतें हुई और कैदी कोई भी नहीं बनाया गया। ये फैसला कुन विक्ट्री थी। और अब इंशाल्लाह सूरतुल अनफाल हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।